पिया ने सांवल से शादी करने का फैसला कर लिया और मूसा ने खेला अलियार और पिया के साथ बहुत बड़ा खेल, जहां अलियार तो मूसा की चालाकी में आ गया मगर पिया को मूसा का सारा खेल समझ आ गया। जी हाँ नाजरीन, मैं बात कर रही हूँ ड्रामा सीरियल सांवल यार पिया, जिसकी आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ पिया अलियार को छोड़कर सांवल से शादी करने का फैसला कर लेगी, बल्कि इसके साथ साथ असलम को पिया का ये फैसला बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा और मूसा और निसार का सारा प्लान फ्लॉप हो जाएगा। और अब पिया सांवल से शादी का फैसला क्यों करेगी और मूसा और निसार की प्लानिंग आखिर क्या है, और अब पिया मूसा की चालाकियों का जवाब कैसे देगी, ये सब तफसील से जानने से पहले अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। अब जैसे कि अलियार अपनी माँ से अपने बाप के माजी के बारे में सवाल पूछता है, जहाँ अलियार कहता है आखिर डैड का प्लान क्या है, जहाँ सांवल भी पिया से मिलने के बाद घर जाएगा और टीपू को कहेगा कि मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा टीपू, जहाँ टीपू कहेगा कि भाई आप खुलकर कहीं कहना क्या चाहते हैं, जहां सांवल कहेगा पिया जी से मिलने के बाद पिया जी की आंखों में जो आजकल मैं देख रहा हूं, उसके बाद अब यही देखना है कि इस कहानी में जीत अब मोहब्बत की होगी या इंतकाम की। मैंने पिया जी की आंखों में साफ साफ नफरत देखी है, वो भी असलम साहब के लिए और मूसा के लिए। मुझे लगता है कि पिया जी इस घर से जाने के लिए तैयार नहीं है, जहां असलम साहब तो ये घर छोड़कर जाना चाहते थे मगर पिया जी नहीं जाना चाहती। मुझे अब ऐसा लगने लगा है टीपू के अब पिया जी खुद ही मूसा का मुकाबला करेंगी, जिसके बाद अलियार की मोहब्बत भी पिया के लिए कोई मायने नहीं रखेगी। जहां दूसरी तरफ मूसा भी अलियार को अपने प्लान में फंसाने की कोशिश करेगा, जहां मूसा और निसार प्लान करेंगे कि इधर अलियार को पिया के लिए हामी भर कर दूसरी तरफ असलम को डरा धमका कर पिया की शादी सांवल से करने का फैसला करवाएंगे। जहां जब अलियार को पता चलेगा कि पिया सांवल से शादी कर रही है तो ये बात अलियार को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। इस तरह से अलियार पिया से नफरत करने लग जाएगा और सांवल के जरिए पिया भी मुझे मिल जाएगी। जहां मूसा भी अपने बेटे अलियार को बुलाएगा और कहेगा कि मैं पिया से तुम्हारी शादी करवाने के लिए तैयार हूँ, तुम पिया को बुलाओ और उससे बात करो कि अपने बाप को मना लें, वरना हम लोग तुम्हारे लिए पिया को किसी और तरीके से हासिल कर लेंगे। अगर घी सीधी उंगली से नहीं निकल रहा तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी। जहां अलियार भी कहेगा कि बाबा आप कहना क्या चाहते हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। जहां मूसा कहेगा कि तुम्हारी खुशी से बढ़कर तो मुझे इस दुनिया में कुछ भी नहीं है, तो पिया क्या चीज है, अब तुम पिया से बात कर लो, वो तुमसे शादी करने के लिए तैयार है या फिर हमें दूसरा तरीका अपनाना होगा, तुम्हारे लिए पिया को लाना होगा। जहां अलियार भी कहेगा बाबा ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, मैं पिया को उसकी खुशी और रजामंदी से अपनी जिंदगी में शामिल करना चाहता हूँ, मैं उसके साथ कोई किसी किस्म की जबरदस्ती नहीं करना चाहता, इसलिए बेहतर यही है कि आप इस मामले को मुझे खुद अपने तरीके से हैंडल करने दे। जहां मूसा कहेगा ठीक है तुम जैसा चाहते हो वैसा ही होगा। जहां मूसा की बातें सुनने के बाद अलियार अपनी माँ के पास जाएगा और उसे कहेगा कि माँ मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है डैड की बातें सुनकर के डैड के दिमाग में कुछ चल रहा है और उनके माजी में जो कुछ मैंने सुना है वो सब सच है, जो पिया ने कहा वो सच है। क्या आपको क्या लगता है, क्या वो सब सच है? क्या डैड लोगों की जमीनों पर कब्जे करते हैं? जहां पिया अलियार की माँ कहेगी कि तुम ऐसी बातें क्यों करने लगे हो जिन बातों का मेरे पास कोई जवाब नहीं है। जहां अलियार कहेगा कि आखिर मैं इन बातों का जवाब कहाँ से ढूंढूं, ना तो कोई डैड मुझे जवाब देते हैं ना ही आप। जहाँ अलियार की माँ कहेगी मुझे लगता है तुम्हें कुछ देर आराम करना चाहिए, तुम्हारा
دماغ بہت ڈسٹرب ہے، جب تم آرام کرو گے، تم سکون سے لیٹو گے تو تمہارا دماغ بھی ریلیکس ہو جائے گا، جس کے بعد الیار وہاں سے چلا جائے گا۔ جہاں موسیٰ کے پلان کے مطابق نثار بھی اسلم کے پاس جائے گا اس سے اکیلے میں بات کرنے کے لیے، جہاں اسلم سے کہے گا کہ تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ اگر تمہیں اپنی بیٹی چاہیے تم الیار کو صاف صاف انکار کر دینا اور اپنی بیٹی کی شادی کہیں اور کر دو۔ اس طرح سے الیار بھی پیا کا پیچھا چھوڑ دے گا اور سیٹھ موسیٰ بھی خوش ہو جائے گا، جہاں اسلم کہے گا پیا میری بیٹی ہے، میری مرضی، میں اس کے ساتھ جو بھی کروں، میں اس کی شادی کروں نہ کروں، جہاں نثار کہے گا اگر تم نے سیٹھ کی بات نہیں مانی تو وہ پیا کو لے جائے گا کیونکہ پیا تو سیٹھ کی ہی امانت ہے، جہاں اسلم کہے گا تم مجھے دھمکی دے رہے ہو، جہاں نثار کہے گا تم اسے سیٹھ صاحب کی دھمکی ہی سمجھو۔ جہاں پھر اگلے دن الیار پیا سے ملنے جائے گا، یونیورسٹی میں اسے ملنے کے لیے بلائے گا اور اسے کہے گا کہ میں نے بابا سے بات کی تھی، بابا کو کوئی اعتراض نہیں ہے تم سے شادی کرنے پر، اس لیے تم اپنی امی اور ابو سے بات کر لو، میں ڈیڈ اور موم کو لا کر ہمارا رشتہ فائنلائز کرے گا۔ جہاں پیا کہے گی کہ الیار اب پہلے جیسا کچھ نہیں ہو سکتا، جہاں الیار کہے گا پیا تم کہنا کیا چاہتی ہو، جہاں پیا کہے گی الیار بات اب تمہارے اور میرے درمیان نہیں رہی، اب دونوں خاندان کی ضد پر بات آ گئی ہے اور میرے اور تمہارے بابا پر بات ہے، اس لیے میں اب اس دشمنی میں تم سے شادی نہیں کر سکتی۔ جہاں الیار کہے گا کہ میرے بابا نے تو ایسا کچھ نہیں کہا، میرے بابا تو تم سے شادی کروانے کے لیے تیار ہے، جہاں پیا کہے گی مگر میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی الیار، تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ تم میرے راستے میں نہ آؤ اور بار بار مجھ سے رابطہ کرنے کی کوشش نہ کرو، میں تم سے شادی کسی قیمت پر نہیں کروں گی، جس کے بعد پیا وہاں سے چپ چاپ چلی جائے گی۔ جہاں اسلم بھی آ کر اپنی بیوی زکیہ کو بتائے گا کہ آج موسیٰ کا آدمی آیا تھا، اس نے کہا ہے کہ اگر الیار سے شادی کرنے کے لیے پیا نے حامی بھری تو موسیٰ پیا کو اٹھا کر لے جائے گا، اس لیے تم پیا کو سمجھاؤ پیا الیار سے دور رہے۔ جہاں پھر زکیہ یہ بات پیا کو کہہ دے گی تو پیا بھی فیصلہ کر لے گی کہ اب الیار سے پیچھا چھڑوانے کا ایک ہی راستہ ہے، اگر وہ کسی اور کے نام کی انگوٹھی پہن لے گی تو الیار بھی اس کا پیچھا چھوڑ دے گا۔ جہاں پھر نثار اور موسیٰ بھی اپنا پلان ایکسیکیوٹ کر کے بہت زیادہ مسکرائیں گے، جہاں موسیٰ کہے گا اگر الیار کو وہ لوگ انکار کریں گے شادی کے لیے تو اس میں بھی فائدہ ہمارا ہوگا، اور ادھر اگر الیار ہمیں زبردستی لے بھی جاتا ہے تو ادھر اسلم انکار کر دیتا ہے اور پیا کی شادی کسی اور طرف کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو اس طرف بھی ہمارا ہی فائدہ ہوگا، فیصلہ جس بھی حق میں ہو، جس طرف سے بھی انکار ہو، الیار کو وہ لوگ انکار کرے یا پھر پیا کی شادی کہیں اور کرے، پیا الیار کو چھوڑ کر پیچھے ہٹ جائے تو اس میں بھی ہمارا فائدہ، دونوں طرف ہی فائدہ ہمارا ہوگا۔ جہاں یہ بات کر کے سیٹھ موسیٰ اور نثار مسکرانے لگے، جہاں الیار بھی پیا کو فون کرے گا، جہاں پیا بھی الیار کا فون نہیں اٹھائے گی تو الیار پیا کو میسج کرے گا کہ تم اگر مجھ سے محبت کرتی ہو تو میں جب رشتہ لے کر آؤں تو تم میرے لیے مان جاؤ گی۔ جہاں پیا اس بات کو اگنور کر دے گی، اس سے پہلے کہ الیار اپنے ماں باپ کے ساتھ رشتہ لے کر آئے، پیا پہلے ہی فیصلہ کر لے گی کہ اگر الیار سے پیچھا چھڑوانا ہے، اپنی زندگی میں الجھنیں کم کرنی ہے تو اسے کسی سے شادی کرنے کا فیصلہ کرنا ہوگا، اس لیے وہ سانول کو اپنے لیے بہتر سمجھے گی، اس لیے وہ سانول کو بلائے گی اور کہے گی کہ سانول مجھے تمہاری ہیلپ چاہیے۔ جہاں سانول کہے گا پیا جی آپ جو بھی چاہتی ہیں میں کرنے کے لیے تیار ہوں، جہاں پیا کہے گی سانول تم نے کہا تھا نا کہ میں جس طرح سے چاہوں تمہیں آزما سکتی ہوں، اس لیے اب تمہاری آزمائش کا ٹائم آ گیا ہے، تم ہمیں
देखती हूँ तुम अपनी आजमाइश पर पूरा उतरते हो कि नहीं। जहाँ सांवल कहेगा पिया जी आप जो भी चाहेंगे मैं वही करूँगा। जहाँ पिया कहेगी क्या तुम मुझसे शादी करोगे, अगर तुम मुझसे शादी करोगे और मैं जल्द से जल्द तुमसे शादी करना चाहती हूँ। जहाँ अगर तुम मुझसे शादी कर लोगे तो अलियार भी इस तरह से मेरा पीछा छोड़ देगा। जहाँ सांवल कहेगा पिया जी आप कैसी बातें कर रही हैं, आप अपनी खुशियों को दांव पर लगाकर मुझसे क्यों शादी करना चाहती। जहाँ पिया कहेगी मैं कोई जवाब नहीं सुनना चाहती, मुझे सिर्फ हाँ चाहिए और तुम फैसला कर लो, कल तक मुझे जवाब दे दे। जहाँ फिर अगले दिन पिया घर से निकलेगी तो मूसा के आदमी पिया के पीछे जाएंगे। जहाँ सांवल भी टीपू को कहेगा कि तुम पिया जी के पीछे पीछे जाना कुछ लड़कों को लेकर, ताकि मूसा के आदमी पिया को कोई नुकसान ना पहुंचा सके। अब यहाँ पर मुझे ऐसा ही लगता है कि पिया अब सांवल से शादी करने का फैसला कर लेगी और इसी बात पर डटी रहेगी। जहां अलियार को साफ साफ इनकार कर देगी, जहां मूसा भी खुश हो जाएगा एक तरफ से। जहां दूसरी तरफ जब मूसा को पता चलेगा कि पिया सांवल से शादी सचमुच में कर रही है, जहां मूसा तो इस बात को मजाक समझ रहा था, तो वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाएगा। अब वो असलम को कहेगा कि अपनी बेटी को समझाओ कि वो सांवल से शादी ना करे। जहाँ जब असलम भी कहेगा कि मेरी बेटी जो करना चाहती है मैं उसके साथ देने के लिए तैयार हूँ। जहाँ मूसा भी फिर असलम को डराने के लिए उसको अरेस्ट करवा देगा और असलम जेल में चला जाएगा। फिर सांवल और पिया मिलकर असलम को जेल से निकलवा देंगे। तो इस बारे में आप लोगों की क्या राय है, अपनी राय का इजहार कमेंट में जरूर करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।